आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा और बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान के दबंग खिलाड़ी, तगड़े खिलाड़ी खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल अफरीदी ने माथा टेक दिया है। और ये माथा टेका है सोहेल अफरीदी ने बड़े घर में। सोहेल अफरीदी साहब कहां पहुंचे और माथा उन्होंने कैसे टेका, एक तो इस बड़ी खबर की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। सिर्फ ये नहीं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने एक बड़ा यू टर्न भी लिया है। 2 दिन पहले जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का मौक़िफ़ था, आज पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अपने उस मौक़िफ़ से, अपने उस बयानिए से, अपने उस दावे से कैसे पीछे हट चुकी है। 2 दिन पहले तहरीक-ए-इंसाफ का क्या कहना था, आज पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ क्या कह रही है। तहरीक-ए-इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकमराजा साहब ने ऐलान लाताल्लुकी कर दिया है। इस्तीफों की पेशकश सामने आ चुकी है। ये नाज़रीन चंद अहम खबरें हैं जिनकी डिटेल इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले आपसे दरखास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले नाज़रीन बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के यू टर्न की। नाज़रीन, जब इंडियन मीडिया पे बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान की सेहत को लेकर प्रोपेगेंडा किया गया कि खुदा न खास्ता इमरान खान इस दुनिया में नहीं रहे, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की पूरी क़यादत, मरकजी क़यादत, सेकेंड टियर की जो क़यादत है, वो इंडिया के इस प्रोपेगेंडे को लेके चले कि इमरान खान साहब जो हैं उनकी सेहत से मुतल्लिक हमें तशवीश है। हालांकि पार्टी में कुछ ऐसी आवाज़ें थीं जो ये कह रही थी, वीडियो बयान जारी कर रही थी कि इमरान खान साहब अडयाला जेल में बिल्कुल तंदुरुस्त हैं, सेहतमंद हैं। उनकी सेहत से मुतल्लिक जो भारतीय प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, तहरीक-ए-इंसाफ के अंदर से आवाज़ें आ रही थी कि इमरान खान साहब बिल्कुल ठीक हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जो मेजॉरिटी के साथ इस प्रोपेगेंडे को आगे बढ़ाया, अल्टीमेटली क्या हुआ, उस्मा खान की बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान के साथ मुलाकात हो गई। और उस मुलाकात के बाद जब वो अडयाला जेल से बाहर आई, आपको इमरान खान साहब की बहन उस्मा खान के वो अल्फाज याद होंगे। सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे उस्मा खान का वो वीडियो पड़ा होगा जिसमें वो कह रही हैं कि बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान सेहतमंद हैं, बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान बिल्कुल ठीक हैं। उनकी सेहत के हवाले से जो प्रोपेगेंडा किया गया, वो प्रोपेगेंडा झूठा साबित हुआ। यह पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का बयानिया है। लेकिन आप ये देखें कि तहरीक-ए-इंसाफ के अपने दावे, जो इमरान खान के साथ मुलाकात करके आए, बाहर आके उन्होंने बताया उस्मा खानम ने कि खान साहब ठीक हैं, सेहतमंद हैं। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने क्या यू टर्न लिया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरखास्त गुजारी गई है जनाब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल अफरीदी की जानिब से। और यह दरखास्त एडवोकेट अली बुखारी ने दायर की है, जिसमें क्या कहा गया है कि बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक तशवीश है। इमरान खान साहब का शौकत खानम के डॉक्टर से मुआयना करवाया जाए। शौकत खानम के जो डॉक्टर्स हैं वो अडयाला जेल में बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान का मेडिकल चेकअप करें। अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की कौन सी बात पे यकीन किया जाए। 2 दिन पहले, 48 घंटे पहले जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ कह रही थी कि इमरान खान साहब बिल्कुल सेहतमंद हैं, बिल्कुल ठीक हैं, भारतीय प्रोपेगेंडा तहरीक-ए-इंसाफ ने कहा कि झूठा साबित हुआ। शुक्र कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की क़यादत, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा। अब अचानक क्या हुआ है, 24 घंटे 36 घंटों के अंदर इमरान खान साहब की सेहत को ऐसा क्या हुआ है, और कौन इमरान खान के साथ अडयाला जेल में मुलाकात करने के लिए गया है और उसने आके मशवरा दिया है कि इमरान खान साहब का आप शौकत खानम के डॉक्टर से मेडिकल चेकअप कराएं। यह आप तहरीक-ए-इंसाफ के यू टर्न का जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की है, इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि तहरीक-ए-इंसाफ के कौल व फेल में कितना बड़ा तजाद होता है। एक लम्हे जो बात कर रहे होते हैं, दूसरे लम्हे उसी बात की खुद ही नफी कर देते हैं। यह है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ। सिर्फ लीडर नहीं यू टर्न लेता, तहरीक-ए-इंसाफ की जो क़यादत है, तहरीक-ए-इंसाफ के जो रहनुमा हैं, वो भी यू टर्न लेते हैं। अब सोहेल अफरीदी साहब को ले लें, जिन्होंने आज अडयाला जेल जाना है बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान से मुलाकात के लिए। न जाने उनकी मुलाकात होती है, उनकी मुलाकात नहीं होती। जब हम ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, सोहेल अफरीदी साहब इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। ना सिर्फ इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं, बल्कि एनएफसी में जो सूबों के वसाइल की तकसीम से मुतल्लिक इजलास हो रहा है, उस इजलास में भी
ان کی شرکت جو ہے وہ ہو چکی ہے۔ اب یہی سہیل افریدی صاحب تھے جو اس سے پہلے جب وزیر اعظم شہباز شریف نے افغانیوں کی بے دخلی سے متعلق غیر قانونی طور پہ مقیم شہریوں کو، غیر ملکی شہریوں کو پاکستان سے نکالنے سے متعلق جب اجلاس بلایا تھا تو یہی سہیل افریدی صاحب تھے جو اس اجلاس میں نہیں گئے تھے۔ لیکن آج سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ بڑے گھر آئے ہیں۔ بڑا گھر میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ صوبوں کے لیے وزارت خزانہ کے جو منسٹر ہیں اورنگزیب صاحب، ان کی سربراہی میں جو NFC کا اجلاس ہو رہا ہے، صوبوں کے لیے تو مرکزی حکومت بڑے گھر کے ہی مترادف ہے نا۔ آج وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں سہیل افریدی صاحب، اور وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب نے ان کا بڑا پرتپاک ویلکم کیا ہے، استقبال کیا ہے۔ تو یہ پہلے بھی تو آ سکتے تھے۔ پہلے وفاق سے کس بات کی ناراضگی تھی؟ صوبوں کے خیبر پختونخوا کے امن و امان سے متعلق اجلاس تھا نا، کہ وہ غیر ملکی، غیر قانونی طور پہ مقیم جو افغانی ہیں، جو صوبے کے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کے حوالے سے مسائل اور مشکلات کا باعث بن رہے ہیں، اس اجلاس میں افریدی صاحب نہیں آئے۔ اب دیکھتے ہیں کہ NFC کے اجلاس میں جو آج سہیل افریدی صاحب کی شرکت ہوئی ہے، جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ صوبوں کے وسائل کا، خیبر پختونخوا کے جو مالی معاملات ہیں ان کا دفاع کریں گے، لیکن جو مرکز کا موقف ہے، جو بڑے بھائی کا موقف ہے، جو بڑے گھر یعنی وفاقی حکومت کا موقف ہے کہ NFC ایوارڈ جو ہے، جو صوبوں میں وسائل کی تقسیم کا جو فارمولہ ہے، اس میں رد و بدل ہونا چاہیے۔ جو انسداد دہشت گردی ہے، یعنی دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے، اس کے علاوہ جو دفاعی اخراجات ہیں، جو قرضہ جات کی مد میں وفاق اپنا سارا پیسہ ادا کرتا ہے، سود کی مد میں، قرضوں کی ادائیگی کی مد میں صوبوں کو اس میں کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے۔ تو دیکھتے ہیں کہ NFC کے آج کے ہونے والے اس اجلاس میں کیا بڑی خبر سامنے آتی ہے۔ لیکن یہ اچھا جسچر ہے کہ سہیل افریدی صاحب آج NFC کے اجلاس میں شریک ہوئے ہیں، اور انہیں سمجھنا چاہیے کہ اس وقت ملک کو آگے لے کے جانے کے لیے کس قسم کے سیاسی فیصلوں کی ضرورت ہے۔ اب افریدی صاحب تو پہنچے ہیں، لیکن افریدی صاحب تو چلیں اپنی جگہ پہ، سلمان حق مناظر صاحب کیا کر رہے ہیں؟ سلمان حق مناظر صاحب کے پاس، ناظرین آپ جانتے ہیں کہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل کا عہدہ ہے، اور تحریک انصاف کے اپنے قانون کے مطابق سیکرٹری جنرل کا عہدہ پاکستان تحریک انصاف میں ایسی ہے جیسے کسی انسان میں ایک دل ہوتا ہے۔ پورے جسم کو جو خون کی سپلائی ہوتی ہے وہ دل کی طرف سے ہوتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف میں سیکرٹری جنرل کا عہدہ ایک دل کی مانند ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ عظمیٰ خان کی جو ملاقات ہوئی عمران خان کے ساتھ، اس ملاقات سے جو خبر سامنے آئی، وہ بانی عمران خان جو کبھی جنرل باجوہ کو میر صادق، میر جعفر کہتا تھا، اسی عمران خان نے کہا کہ میرے پارٹی کے وہ لوگ جو NDU سیکیورٹی ورکشاپ میں شرکت کے لیے گئے تھے، وہ میر جعفر ہیں، میر صادق ہیں۔ اب جب راجہ صاحب سے یہ سوال پوچھا گیا کہ عمران خان صاحب پارٹی کے لوگوں کو میر جعفر، میر صادق یعنی غدار قرار دے رہے ہیں، ان لوگوں کی نومینیشن کیسے ہوئی؟ اب جن لوگوں پہ سوال اٹھا کہ عمران خان آپ کو میر جعفر، میر صادق کہہ رہا ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ ہماری نومینیشن تو پارلیمانی پارٹی نے کی ہے۔ خیبر پختونخوا سے اگر ارکان اسمبلی گئے ہیں تو KPK کی پارلیمانی پارٹی نے نومینیشن کی ہے۔ قومی اسمبلی سے اگر ارکان گئے ہیں تو قومی اسمبلی میں جو تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی ہے اس نے نومینیشنز کی ہیں۔ پنجاب اسمبلی سے لوگ گئے ہیں تو وہاں پر بھی PTI کی پارلیمانی پارٹی نومینیشن کرنے والی تھی۔ اب سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب جن لوگوں کو میر جعفر، میر صادق کہہ رہے ہیں، جب پارٹی کے سیکرٹری جنرل سے سوال ہوا جو کہ پارٹی کے تمام امور کو دیکھتا ہے، تمام ایکٹیویٹیز کو دیکھتا ہے، تمام فیصلے سیکرٹری جنرل کے علم میں لائے بغیر، تمام فیصلے سیکرٹری جنرل کی اپروول کے بغیر نہیں ہو سکتے۔ اب راجہ صاحب یہ کہتے ہیں، سلمان حق مناظر صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے تو اس فیصلے کا علم ہی نہیں کہ ہمارے پارٹی کے ارکان اسمبلی کی جو نومینیشن ہوئی ہے، مجھے پتہ ہی نہیں تھا، میرے علم میں نہیں تھا، اور اعلان لا تعلقی اظہار کر دیا۔ اور جیسے میں نے اب سے کچھ دیر پہلے کہا کہ تحریک انصاف کے اپنے قانون کے مطابق جو سیکرٹری جنرل کا منصب ہے وہ PTI میں اس عہدے کی جو اہمیت ہے وہ ایک دل کی طرح ہے کہ تمام چیزیں سیکرٹری جنرل کے آگے سے، ان کے سامنے سے ہو کے گزرتی ہیں۔ تو راجہ صاحب اگر اتنے لا علم تھے، آج جو اعلان لا تعلقی کر رہے ہیں، تو پھر کیا ایسے شخص کو جسے پارٹی کے انٹرنل امور سے متعلق علم نہیں، کیا اسے سیکرٹری جنرل رہنا چاہیے؟
वैसे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई ऐसे अरकान हैं, कई ऐसे रहनुमा हैं, मरकजी क़यादत में ऐसे लोग मौजूद हैं जो सलमान अहमद पे अदम एतमाद कर चुके हैं, उनके फैसलों पे, उनके कंडक्ट पे तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं। लेकिन ये जो एतराफ़ राजा साहब खुद कर रहे हैं कि मुझे इस फैसले का इल्म नहीं था, इसके बाद फिर इस्तीफ़ा देना ही बनता है। अब राजा साहब इस्तीफ़ा देते हैं, इस्तीफ़ा नहीं देते, लेकिन जिन लोगों पे मीर जाफर, मीर सादिक यानी गद्दार होने का इल्ज़ाम लगाया गया, उनकी तरफ से पेशकश ज़रूर कर दी गई है कि अगर हमसे जाने अनजाने में इरादी तौर पे, गैर इरादी तौर पे कोई गलती हुई है तो हम अपने इस्तीफ़े रुकने असम्बली की हैसियत से अपने पार्टी को देने के लिए तैयार हैं। तो या तो राजा साहब फिर रिज़ाइन कर जाएं जो ऐलान लाताल्लुकी और लाइल्मी का इजहार कर रहे हैं, या फिर उन लोगों से इस्तीफ़ा ले लें जो कह रहे हैं कि चलें अगर हमसे जाने अनजाने में गलती हुई है तो हम इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हैं। तो देखते हैं कौन इस्तीफ़ा देता है। इजाज़त चाहते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।